अलैकुम। कैसे हैं जनाब? ठीक है, खैर वफियत से हैं। तारीफ़ अल्लाह की और दरूद मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर, आपकी आल औलाद पर। 2-4 मिनट में जो ताज़ा तरीन सूरत हाल है, थोड़ा मौका मिल गया था तो मैंने कहा आपको सलाम भी कर लूँ और हालात हादरा इमिग्रेशन कवानीन की भी सूरत हाल पर तबसरा कर लें। सवालों जवाब नहीं ले सकता, अगर कोई बहुत अहम सवाल एक आध हुआ तो वो शामिल कर लेंगे, लेकिन चूंकि काम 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 और फिर काम की वजह से बहुत ज़्यादा टाइम अमली तौर पर लग जाता है। तो सबसे पहले कहूँगा कि इस वक्त कल के दर्जनों या शायद सैकड़ों फ़ोन इस एक नुक्ता पर आए कि क्रीति के जो पेरिफेरिया आयो निकोला है उसमें ऑनलाइन पासपोर्ट बनने वालों के पेपर मुसलसल रिजेक्ट किए जा रहे हैं। यानी कि वजह क्या है? एक वजह कि भाई आपका पासपोर्ट यहाँ से नहीं बना, जिसकी वजह से आपके पेपर मुस्तरद किए जाते हैं, कैंसिल किए जाते हैं। पेरिफेरिया आयो निकोला में क्रीति में रहने वाले उन नौजवानों, उन शहजादों को गुजारिश करता हूँ, मेरे बच्चों, इस पर तहकीकात करेंगे, अमल करेंगे और इसका पीछा करेंगे। आपने क्या करना है, मैंने क्या करना है? मैं हूँ रजाकार, अल्लाह की रजा के लिए काम करने वाला, ना मुलाजिम, ना तनख्वाहदार, ना नौकर, लेकिन उसके बावजूद अल्लाह की रजा के लिए बिल्कुल ना बैठता हूँ ना रुकता हूँ। तो आपकी परेशानी को महसूस करते हुए फौरी तौर पर उसका पीछा करता हूँ और इंशाल्लाह करूँगा ताकि आपकी परेशानी को दूर करके इंशाल्लाह इसका सल्यूशन और इसका हल निकाला जाए। अच्छा, दर्जनों फ़ोन जब आते हैं, ऊपर तले सैकड़ों फ़ोन, तो फिर ये जान ले बराए मेहरबानी कि कोई फ़ोन मिस भी हो जाता है तो माइंड नहीं करना मेरे बच्चों, इसलिए कि काम करने के लिए बहुत ज़्यादा टाइम चाहिए होता है। 1 घंटे फ़ोन में जितने यानी कि काम इकट्ठे हो जाते हैं वो 14, 15, 16 घंटे के लिए काफ़ी होते हैं। तो अगर कोई फ़ोन मैं ना सुन सकूं तो माइंड ना करें, मेरे वाले नंबर पे व्हाट्सएप पे आप वॉइस मैसेज छोड़ सकते हैं। व्हाट्सएप पर सिर्फ वॉइस मैसेज ही लेता हूं, क्योंकि जब दफ्तर में जाता हूं तो आपके वॉइस मैसेज सुन के, आपके हुक्म सुनकर मेरे बच्चों आपको उसका जवाब जितना हो सकता है करता हूँ। और उस पर बहुत छोटा सवाल भेजा करें, थोड़ा सवाल भेजा करें, 1000 बार भेजें, हर रोज भेजें, लेकिन मुख्तसर सवाल, ताकि मुझे समझ आए और मैं आपको उसका जवाब दे सकूं। आपने क्या करना है? पेरिफेरिया ये पूरे यूनान में कहीं और ऐसा नहीं, तो मुझे कभी अंदेशा है कि ऐन मुमकिन है कि वो उस पेरिफेरिया क्रीति आयो निकोला का हेड मर्द है या औरत है। इस पर मैं इंशाल्लाह कल तहकीकात शुरू कर दूंगा, बल्कि कल से कर दी है, तो अभी तक तहकीकात के मुताबिक वो खातून है। अगर कोई फर्द उसकी प्रोफाइल मुझे भेज दे, फेसबुक, इंस्टाग्राम, ट्विटर या कोई जिस पर उसका पूरा नाम लिखा हो, बसूरत दिगर मैं इंशाल्लाह इसको भी रिकवर कर लूँगा। अगर वो नस्ल परस्ती की वजह से मुख्तलिफ जमातों के अफसरान, अगर कोई नस्ल परस्त अफसर है तो वो मौका हाथ से नहीं जाने देता और उस पर फिर फौरन रद्द अमल करते हुए अपनी नफरत का, अपनी नस्ल परस्ती का इजहार करते हुए वो कहता है इमिग्रेंट्स को किसी तरह मुसीबत का शिकार करूं और इनको जितना पीछे धकेल सकता हूं धकेलूं, या मर्द है या औरत है, वो इस तरह करता है। तो मुझे कभी अंदेशा है कि कहीं ऐसा ना हो। इसकी तहकीकात इंशाल्लाह आज कल में मुकम्मल हो जाएगी और फिर अगला स्टेप हम करेंगे। आप नौजवानों ने क्या करना है कि 3 काम मेरे बच्चों आपने करने हैं। परेशान नहीं होना सबसे पहले, और दूसरा वो सारे के सारे नौजवान इकट्ठे हो जाएं। अगर आप 100 हैं, 150 हैं, 200 हैं, बराए मेहरबानी 200 फर्द फोन करेंगे तो हर फर्द का अगर मैं 2 मिनट, 3 मिनट, 4 मिनट फोन सुनूंगा तो सारे का सारा वक्त उस फोन सुनने पे लग जाएगा और फिर आपकी नौकरी, आपकी खिदमत करने के लिए, आपका दुख उसका मदावा और इलाज करने के लिए मेरे पास वक्त नहीं रहेगा। इसलिए कोशिश करें मेरे बच्चों, हमारे दीन का हुक्म है कि 2 या 2 से ज्यादा अफराद जब कहीं चले, सफर पे निकले, तो एक को अमीर बनाए। सबक याद रखने वाले मंजिल मुराद तक पहुंचे और जिनको अपना सबक याद ना हो वो रास्ते में भटकते रहते हैं। तो सबक याद रखना है और 100 फर्द की बजाय मुझे 2, 3, 4 अफराद फोन कर लिया करें ताकि मैं
उस आपके 150, 200, 10,000 अफराद के मसाइल को सुन के समझ के उसको हल करने की तरफ तवज्जो कर सकूं और मेरे पास काफी वक्त हो कि मैं आपके मसले का हल कर सकूं। आपने क्या करना है मेरे बच्चों, पहले तो मैंने बता दिया, नंबर 1 ये करना है, ठीक है, कि एक कमेटी बना ले और सिर्फ 3-4 अफराद फोन किया करें, 3-4 में से भी सिर्फ एक फोन करे तो सबसे बेहतर वाला बेहतर है। दूसरा काम आपने ये करना है कि जिस दुकानदार से, जिस जगह से आपने अपना पासपोर्ट बनाया था, उसकी रसीद, पैसे अदा किए थे, उसकी रसीद, जो डाक के जरिए आपको पासपोर्ट आया उसकी रसीद, वो लिफाफा, ये 3 चीजें ये साबित करेगी कि आप यूनान में थे, यूनान से आपने ऑनलाइन अपना पासपोर्ट जमा किया, और इस तरह सारी की सारी चीजें साबित करती हैं कि आपका पासपोर्ट यूनान से बना है। चाहिए तो ये था कि इस पर सफारतखाना पाकिस्तान में मौजूद पब्लिक सर्वेंट आईन पाकिस्तान बड़ी वजाहत से कहता है कि पब्लिक सर्वेंट चपरासी से लेकर सफीर तक जो पब्लिक के जिम्मेदारान, नौकर, मुलाजमीन हैं, सरकारी मुलाजमीन जिन्हें कहते हैं, उनका ये काम होता है कि वो फौरी तौर पर अपनी जो पब्लिक है जिसकी वो खादमियत पर तनहा दार मुकर्रर किए गए हैं, इस नौकरी पर लगाए गए हैं कि उन पर ये लाजिम है कि किसी एक फर्द की, उस नेशनलिटी के एक मर्द या औरत की परेशानी को हल करने के लिए वो तवज्जो करें। मेरे बच्चों, हमारे आपके सफारतखाने में तकरीबन 18 मुलाजमीन हैं, 18 मुलाजमीन, और उसका खर्चा तकरीबन 1 लाख यूरो से जायद है एक माह का। गाड़ियाँ, अय्याशियाँ, मौज, मेले, तकरीबन 2-4-10 मिलियन यूरो की बिल्डिंग, पीछे पूरी हुकूमत, पूरी स्टेट, एक निज़ाम होता है। तो आप इस बात से पूरा अपने आप को ताज़ा दम रखा करें कि वो सरकारी मुलाजमीन, वो पब्लिक सर्वेंट, आपके पब्लिक सर्वेंट, आप पब्लिक हैं, वो आपके खादमीन हैं, नौकर हैं, मुलाजिम हैं, और आपके मसाइल को हल करने के लिए तनख्वाह दी जाती है उन्हें। ठीक है मेरे बच्चों, ये बुलाना करें, बुलाना करें। अच्छा, बड़े सारे बच्चे, बड़े सारे नौजवान ये कहते हैं कि जनाब वो सुनते ही नहीं है। तो मेरे बच्चों, सुनते नहीं तो सुनाने का दायरों में, इखलाक में रहते हुए आपको चार्ज वसब सलीका आना चाहिए, आपको डिटरमिन होना चाहिए। एक मुलाजिम है, वो आपकी सुनता ही नहीं, तो मेरे बच्चों उसके मुलाजिम को सर पे थोड़ी चढ़ाते हैं, उसको नीचे जमीन पर उतारते हैं, उसको बताते हैं, उसको झंझोड़ते हैं कि जनाब आपको इस ड्यूटी पर तनख्वाह दी जाती है, मुलाजिम है आप, और मुलाजिम होने के नाते मुलाजमत करें, नौकरी करें। तो ये मामलात है, ये आपने करने हैं, और दूसरे मामलात जो है मैं करूँगा। अच्छा, उसके बाद ऐसा है कि वही एक मसला जो कल वकला से बहुत ज़्यादा मैंने बैठ के डिस्कस किया कि बेबेहोशी पर जो इंसानी हमदर्दी के नाम पर ली गई बेबेहोशी है। बड़े सारे बच्चे कहते हैं जावेद साहब, जिस तरह आपने कश्ती हादसा के मामलात को सामने रखा है, उस पर जोर लगा रहे हैं, तो उसकी तरह आप बेबेहोशी वाले मामले को भी जोर लगा के ठीक करें। मेरे बच्चों, मैं तो 10,000 मरतबा मिन्नत और गुजारिश कर चुका हूँ, आपको बता चुका हूँ कि मुलाजिम नहीं, नौकर नहीं, तनख्वाहदार नहीं, उसके बावजूद मेरे बच्चों आपको आवाज़ें देता हूँ कि आए, एक दूसरे का एहसास करें, खड़े हों। मैं आपके लिए क़याम कर चुका हूँ, 27 साल का अरसा दुरानिया गुजर चुका है। आप भी अगर आप ना समझे, आप ना जाने, तो फिर मैं समझता हूँ जाग जाना चाहिए आपको। ठीक है, तो कल वकला से इस सिलसिले में बड़ी परेशानी की, बड़ी संजीदगी की एक मीटिंग हुई। तो मीटिंग में ये तय पाया कि जो मैं चाह रहा था कि 500-700-1000 फर्द इकट्ठा हो जाए और उसका इज्तिमाई तौर पर एक केस किया जाए। कल वकला से जो मीटिंग की, क्योंकि सैकड़ों नौजवानों ने 3 साल के सबूत की बेबेहोशी बंद कराने के बाद 500-700-1000 यूरो दोबारा लगाने के बाद एक दफा लुटे, 2 नंबर बेबेहोशी ले, गले में फंदा डाला, 5 साल की पाबंदी, 5 साल का बैन आ गया, फ्यूचर तबाह बर्बाद कर दिया गया, और फिर उन बेचारे बच्चों ने फिर दोबारा कोशिश की कि 3 साल वाले पेपर ले लें। अच्छा,
तो वो 3 साल वाले सारे मराहिल तय करने के बाद फिर दोबारा आगे से 5 साल का बैन और पाबंदी तकरीबन 90 से 95% लोगों की निकल रही है। सिर्फ 5% नौजवान ऐसे हैं जिनकी किसी गलती की वजह से, क्योंकि आयन यूनानी इमिग्रेशन लॉज कहते हैं कि भाई बैन है, जिसने 1 अप्रैल 2024 से बाद में ली है वेबियोशी, उस पर 5 साल का बैन है, और उससे कबल वाले पर अदालती चाराजोई है, कानूनी शिकंजा है, इल्जामात हैं, और वो इस तरह पेपर नहीं ले सकता। बड़ा मना किया, बड़ा रोका, बड़ा दुहाई डाली, हर रोज आपकी खिदमत में हाजिर होकर, लेकिन बड़े सारे बच्चों ने कहा जावे सब क्या करें। अब मसला बड़ा संगीन से संगीन तर होता जा रहा है, और इस सिलसिले में मैं आपको कहूंगा कि सवाल 2 हैं आपके यहाँ। सवाल 2 ये है आपके कि क्या हम पेपर जमा कराएं। मैं कहूंगा मेरे बच्चों ना कराएं। इसके बावजूद आपकी राय है, आपकी मर्जी है, आप आजाद हैं, इसलिए ना कराएं क्योंकि जब तक उस मसले का सलूशन या हल नहीं निकल आता, उस वक्त तक जमा कराने से आगे से 5 साल का बैन या बाहुबिल्ला निकल आता है, एक डरावनी चीज निकल आती है बैन, तो उसके लिए तो थोड़ा ही 500-700-1000 यूरो आपने बर्बाद करना है। पैसे मेरे बच्चों खून और पसीने से आप कमाते हैं, पैसे इसलिए नहीं कमाते कि उनको उड़ाते जाएं और जाया और बर्बाद करते जाएं। तो इसलिए कल जो हमारी मीटिंग हुई है उसमें हमने तय किया कि बच्चे तो नहीं आते केस दायर करने के लिए, बच्चे मौज में हैं, किसी ने उनको लॉलीपॉप दे दिया है या लारा लपा लगा दिया है कि ये हो जाएगा, ये हो जाएगा, ये हो जाएगा, फिक्र की कोई ज़रूरत नहीं, मेरी बात होगी है। तो इस तरह मेरे बच्चों मसाइल हल नहीं होते। मसाइल को हल करने के लिए ना खून और पसीना एक करना पड़ता है, उस दीवार को आगे से हटाने के लिए उस दीवार से टकराना पड़ता है। और अगर आप समझते हैं ना, वो जैसे अल्लामा इकबाल ने कहा था कि हाथ पे हाथ धरे मुंतज़िर फरदा हो, यानी कि तकदीर जैसी भी होगी वैसे ही से। तो फिर इस सुस्ती काहली से अगर आप जान ना छुड़ा सकें तो फिर जो कुछ है फिर ठीक है, 5 साल का बैन है या 10 साल का बैन है या सारी जिंदगी बैन है, तो फिर अगर आप फिक्र खुद नहीं करेंगे तो उस बैन की दीवार को आगे से हटाने में और ज़्यादा दुश्वारी, और ज़्यादा मुश्किल, और ज़्यादा मुसीबत का सामना करना पड़ेगा। अल्लाह ना करे, ये सूरत हाल है। अच्छा, बड़े सारे नौजवान, बड़े सारे बच्चे ये पूछते हैं और कहते हैं कि जावेद साहब 3 साल वाले पेपर में तो हमारे पास ये प्रॉब्लम है, मसाइल है, तो क्या हम 7 साल वाले पेपर जमा करा लें। कानून और आइन इमिग्रेशन लॉज कहते हैं मेरे बच्चों कि किसी किस्म के पेपर नहीं ले सकता जिसने ये वाली चीटिंग, ये क्राइम किया। इसलिए 1000 मरतबा पहले कहा है, फिर कहता हूं कि जब तक हम केस दायर नहीं करते, ये साबित नहीं करते कि उन वकला ने, उन इदारों ने, OIM ने या मुख्तलिफ इदारों ने ये जुर्म किया, ये झूठ बोला, ये चीटिंग की कि भाई कानून मौजूद है, मैं मजदूर था, मैंने तो एक कानूनदान की बात सुनी और उसकी बात सुन के कानून के तहत पेपर जमा कराए, तो ये जब आ जाएगा तो आपके पेपर जमा कराने में वो साथ लव करेंगे, उसको अटैचमेंट के तौर पर साथ देंगे और फिर आपके पेपर जमा कराएंगे। अगर पेरिफेरिया में आपके पेपर्स को वो रद्द भी करते हैं, मुस्तरद भी करते हैं, तो अदालत का नोटिस, अदालत के वो पेपर साथ होंगे कि भाई हमने इस इदारे पर केस दायर किया है, पेपर रिजेक्ट करने से पहले हमने अदालत आलिया से इस्तदाद करनी है। 2 किस्म के केस हैं, एक दोबारा ला एसोसिएशन में और एक अदालत में। तो वो जो 25-30 नौजवान बच्चे आए हैं, अब सोचा कल ये मीटिंग में तय हुआ है कि उन्हीं का केस दायर कर दिया जाए। ठीक है, जब तक ये नहीं करते उस वक्त तक मैं समझता हूँ कि इसमें बड़ा इबाम है और खामखा तकदीर का मुकद्दर का इंतजार ना किया करें। जुर्रत की, गैरत की, क़याम की जरूरत होती है। अगर कोई चीज आपको खड़े हुए के कहे ना कि भाई बैठ जो, इजी हो जो, रिलैक्स हो जो, तो आप 1 सेकंड से पहले बैठ जाते हैं। आहो यार वो करता पे होता है पे हो ही जाएगा। तो मेरे बच्चों, बैठे हुए को उठने की जरूरत होती है, सुस्ती और काहली को ठुड्डा मार के दूर करने की जरूरत होती है। आप तो नौजवान हैं, आप तो शेर हैं, गैरत और जुर्रत वाले हैं, पहाड़ों के सीने चीरने वाले हैं। क्या हो गया मेरे बच्चों आपको कि आपको सुस्ती और काहली की तरगीब देने वाला, आपको दूध पिलाकर सुला देने वाला, उसकी बात आपको समझ आती है। तारीख इंसानी की 4 अरब साल की मुस्तनद बात को जुटला देते हैं आप।
کہ انسان نے جب بھی کسی مشکل پر کنٹرول حاصل کیا تو وہ اس سے اٹھ کے ٹکرایا ہے، آپ نے لیے کام کیا ہے، محنت کی ہے، خون پسینہ بہایا ہے، تب جا کے اس مشکل پر قابو پایا جاتا ہے۔ اور آپ عجب ایک سوچ میں ہیں کہ ٹھیک ہے یار ہو ہی جائے گا، ٹھیک ہے، تو یہ معاملات ہیں۔ اچھا، بڑے سارے نوجوان، بڑے سارے بچے، تیسرا نقطہ یہ ہے کہ وہ مسلسل یہ کہہ رہے ہیں کہ آپ وہ گریک سفارتخانہ اسلام آباد سے کسی اٹیسٹیشن کی ضرورت نہیں، اور کچھ لوگ یہ بھی کہہ رہے ہیں کہ جناب میں نے بڑا زور لگا کے، بڑی خدمت داری کر کے تو میں نے اس معاملے کو حل کرا دیا ہے۔ میرے بچوں، اتنی افسردہ چیزیں، اتنی درد والی چیزیں، یعنی کہ ایک فار ایگزامپل ہمارا دوبارہ کہتا ہوں کہ سفارتخانہ جو ہے نا، اس میں 1.5-2 لاکھ یورو ایک ماہ خرچ ہوتا ہے، اور آپ خون اور پسینہ بہاتے ہیں، اور وہ سرکاری ملازمین، چاہے چپراسی ہے چاہے سفیر ہے، سرکاری ملازمین کا مطلب ہے پبلک عامہ کے نوکر ملازمین۔ تو جب وہ سرکاری ملازمین، اب حقیقت یہ ہے، تف کا مقام ہے، تف، کہ 1.5-2-3 لاکھ یورو ان سفید ہاتھیوں پر لگایا جائے، آپ کا خون بہے، آپ کا پسینہ بہے، اور آپ کے آنے والے سرکاری ملازمین جو ہیں 2011 سے 2024 تک ان کی ایک مہر کو بھی نہ مانا جائے، ایک اٹیسٹیشن کو نہ مانا جائے، آپ کے نکاح نامے کو نہ مانا جائے، اور اس طرح کی 10,000 چیزیں۔ یعنی کہ سفارتکاری کیا ہوتی ہے؟ سفارتکاری ہوتی ہے کہ اپنی قوم و ملت کے ایک بیٹے یا ایک بیٹی پر آنچ آئے تو سفیر 1.5-2 لاکھ یورو اس لیے دیا جاتا ہے کہ وہ جرت سے، غیرت سے، بہادری سے کھڑا ہو جائے اور کہے کہ یہ میری قوم کے اس بچے کا نقصان، انسلٹ، میں اسی لیے یہاں ہوں کہ نہیں ہونے دینی میں نے۔ تو جس سفارتخانے، جس سرکاری ملازم کے ایک پورے گروپ، ایک پورے گروہ، ایک سٹنڈ کو لاکھوں یورو دیتے رہے اور 13 سال مسلسل رشوت انتہائی عروج پر، سفارتخانہ پاکستان ایتھن میں پاکستانی داخل نہیں ہو سکتا۔ جب پاکستانی جاتا ہے تو وہاں کالے شیشوں کے اندر جو بیچارے سمجھ بیٹھے ہیں میں آقا ہوں اور سارے کے سارے میرے غلام ہیں۔ دیکھیں نا اس بیچارے کی بد نصیبی کہ سرکاری ملازم ہے، نوکر ہے، جس کا خون پسینہ بہتا ہے، اس کا ہی وہ آقا بن کے بیٹھ گیا ہے۔ کالے شیشے اور کوئی بندہ انہیں دیکھ نہیں سکتا۔ یونان کے کسی ایک ادارے میں، کسی ایک پیریفیریا میں، قومی اسمبلی یونان کے قریب منسٹریوں میں آپ سے آپ کا بیگ نہیں لیا جاتا، آپ کی ساری چیزیں چھین کر آپ سے باہر نہیں رکھ دی جاتی۔ تو دیکھیں آپ کیسے بہترین عجیب و غریب مالکان ہیں کہ اپنے سفارتخانے میں آپ جائیں تو آپ کا چپراسی، آپ کا نوکر، آپ کا ملازم، پبلک سرونٹ آپ سے ہر چیز لے کر باہر رکھ دیں، اور آپ ایسے بیچارے نمانے، یعنی کہ پتہ نہیں کدھر چلے گئے ہیں، کون سا ملک ہے، کس میں جانا ہے آپ نے۔ تو یہ حقیقتاً ایک انسلٹ ہے، یہ ایک ٹارچر ہے، یہ ایک تشدد ہے کہ اپنے سفارتخانے، اپنے گھر میں جانے پر آپ سے ہر چیز لے لی جائے اور کہا جائے کہ ادھر رکھو، اور باہر گھنٹوں کے گھنٹے کھڑا رہا جائے، اور رشوت جس کا جتنا دل کرے اندر وہ سرکاری ملازم جس طرح بدتمیزی، جس طرح بےہودہ پن سے بولنا چاہے وہ بولے، کوئی آبجیکشن نہیں، کوئی اعتراض نہیں۔ اور پھر ان کے ورکر کہیں، ان سفیروں کے، ان ملازمین کے، بچوں سوچتے نہیں نا آپ کہ بھائی میں نے بڑا کام کر دیا ہے، اب میری محنت سے، میری کوشش سے، میرے تقدو کرنے سے ایک معاہدہ ہو رہا ہے، اب کوئی ضرورت نہیں پڑے گی۔ ٹھیک ہے بھائی، ٹھیک ہے بھائی، وہ 13 سال جو ظلم، جبر، بدماشی، وہ سارے قصور ہوتے رہے، اور آخر میں آ کے فار ایگزامپل یہ پچھلے سال ایک معاہدہ ہوا تھا نا پاکستانی قوم کا
کہ پاکستانیوں کو اسائلم کی ضرورت نہیں. ایک وفد آیا آپ کے ملازمین کا, سرکاری ملازمین کا ایک وفد آیا, اور اس نے معاہدہ کیا کیا؟ معاہدہ یہ کیا کہ بھائی جتنے پاکستانی ہیں ان کو اسائلم کی کوئی ضرورت نہیں, اور انہیں ڈپورٹ کر کے پاکستان آپ کو بھیج دیں. ہم یعنی کہ گر کے پاؤں میں بیٹھ کے معاہدہ کرنا. کیا اس لیے میں آپ سارے ان سفیروں کی عیاشیاں اور موجیں اور گاڑیاں اور ان کے نخرے اٹھاتے ہیں تاکہ ساری زندگی بے ایمانی سے, رشوت سے, ذلت سے چوری کرتے رہیں, اور جب معاہدہ کرنا ہو تو نیچے پاؤں میں بیٹھ کر وہ معاہدہ کریں جو معاہدہ کسی دوسرے کی ضرورت ہو, اور پھر ان کے ورکر, ان کے دلال, ان کے ایجنٹ شوخیاں مارتے پھریں کہ بھائی بہت بڑا معاہدہ کر دیا, اب بہت ایسے ہو جائے گا ویسے ہو جائے گا. تو ان چیزوں کو بھولا نہ کریں, ٹھیک ہے, ان چیزوں کو بھولا نہ کریں. یہ معاہدے بڑے گر کے کیے جاتے ہیں. اور جب کوئی گانا ہوتا ہے نا, ہمارے پنجابی میں وہ کہ مقولہ ہے نا, کی گالے اتنے نہیں تکدا کانا, کانا بندہ آپ کے دیش کے افسر کو, افسر نامی شخص کو اتنا کانا کر دیا گیا ہے رشوت کے لین دین سے, وہ بیچارہ آنکھیں اٹھا کے دیکھ ہی نہیں سکتا. ایک کرپٹ, ایک رشوت لینے والا, ایک مال اور دولت کی ہرس میں ڈوبا ہوا, ناک و ناک غوطے کھاتا ہوا شخص آپ کے حقوق کا تحفظ کر ہی نہیں سکتا. لیکن آپ بھول جاتے ہیں, اور میں آپ کو بھولنے نہیں دوں گا, ٹھیک ہے, بھولنا نہیں میرے بچوں. کہ یہ ایک بدنصیبی ہے دنیا کے قوانین میں نا, ایک قانون ہے کہ کسی ملک کا کوئی بڑا افسر کسی دوسرے ملک میں ریٹائرمنٹ کے بعد نہیں جا سکتا, کیونکہ وہ اس ملک کی انسلٹ اور شدید ترین گراؤ کا, پستی کا نشان بنتا ہے. تو آپ دیکھ لیں کہ آپ کے ملک کا چپڑاسی جو ہے نا, بیوروکریسی کا چپڑاسی, تھانے دار, سپاہی, اس سے لے کر جنرل اعظم تک وہ سارے رہتے ہی باہر ہیں. یعنی کہ آپ کے وطن کی بےزتی کرنا, اس کو ذلت اور رسوائی کا جھنڈا نظام بنانا. وہ کہتے ہیں جی میں کیا کروں, میں نہیں رہ رہا ادھر. آپ کا وزیر اعظم صاحب بیمار ہو جاتے ہیں تو وہ بیچارے باہر جاتے ہیں, آپ کے جنرل صاحب باہر جاتے ہیں. ہاں کسی نے کہا جب مرتے ہیں تو پھر کہتے ہیں میرے آبائی گاؤں میں دفن کر دینا, ٹھیک ہے. تو یہ چیزیں بھولا نہ کریں. عوام, قوم اپنے ملک و ملت کا مقدر کا ستارہ ہوتا ہے, لیکن جب آپ ان کے پولیس کا ایک ورکر ہے یا پولیس کا ایک کام کرنے والا ہے, برا نام نہیں میں لوں گا, دلال نہیں کہوں گا اسے, تو وہ اپنے رابطے سے آپ کو کہتا ہے کہ میں نے یہ مسئلہ حل کر دیا, یہ کر دیا ہے, تو کسی کو برا بھلا نہیں کہنا, لیکن آپ ضرور دیکھا کریں میرے بچوں, جو آپ کا نمائندہ نہیں نا, جس کا پولیس سے بڑا تعلق ہے, بیوروکریسی سے بڑا تعلق ہے, اور وہ بیوروکریسی دنیا میں سب سے زیادہ کرپٹ اور بد دیانت لوگ ہوں, تو اس کا مطلب ہے انسان اپنی صحبت سے پہچانا جاتا ہے, کرپٹ کے ساتھ کرپٹ ہی ہوگا نا. یہ باتیں ہیں. اچھا یہ ایک آدھ سوال ہے تو یہ لے لیتے ہیں. شاید کہتے ہیں سر میرے 7 سال والے فنگر آگے ہیں, اس میں سے 3 جعلی ثبوت نکل آئے ہیں. شاید شہزادے آپ نے لگائے تھے تو نکل آئے ہیں, کیسے نکل آئے ہیں؟ میں نے وہ فائل بند کرا دی ہے, آپ 3 سال والے جمع کرا دوں, کوئی مسئلہ تو نہیں. اچھا اس میں ایسا ہے شاید صاحب کہ آپ اور آپ جیسے نوجوان شہزادوں سے گزارش ہے کہ جب تک آپ کسی وکیل سے رجوع نہیں کرتے اور آپ کا فیصلہ چیک نہیں کیا جاتا کہ کیا ایلیگیشن آیا اور آپ کے ان 3 نمبر ثبوتوں پر آپ کو عدالت بھیجا گیا ہے یا صرف تسلیم نہیں کیا گیا, اگر یہ معاملات ہیں, یہ مسائل ہیں, تو پھر دوبارہ جمع کرا سکتے ہیں. لیکن سب سے پہلے وکیل آپ کے اس فیصلے کو اسٹڈی کرے گا, پڑھے گا. پھر دوبارہ کہتا ہوں, بڑی دفعہ میں نے کہا ہے کہ اس سلسلے میں ضرور اپنے وکیل تک پہنچیں, اپنے سارے کاغذات اس کو دکھائیں, اور دکھانے کے بعد مشورہ جو ہے وہ لیں, ٹھیک ہے. اب آخر میں جو ہے میں کہوں گا کشتی حادثہ کے حوالے سے الحمدللہ رب العالمین بڑی پاکستان میں بھی فیملیاں جو اکٹھی ہو گئی ہیں. پرسوں ہمارا ایک پریس بریفنگ تھی, جنرل اجلاس تھا, جس میں کشتی حادثہ کے حوالے سے 14 جون کو چونکہ کشتی ڈوبی تھی, 300 سے 350 کنبے گرانے پاکستان میں ان کے پیارے اس میں شامل تھے.
جن میں سے صرف 12 پاکستانی نوجوان بچے تھے، کچھ کی ڈیڈ باڈیز ملی تھی اور 300 کے قریب ابھی تک لاپتہ ہیں۔ تو ان کے حوالے سے حکومت یونان پر ہم نے یہ عدل کی تحریک کا ایک ترتیب چل رہی ہے، اس میں ہم نے اس اجلاس میں، آرگنائزنگ کمیٹی میں اجلاس یہ طے کیا، فیصلے کیے کہ پاکستان سے لے کر دنیا بھر میں اجتماعات ہوں گے، اور سب سے بڑا اجتماع یونان میں میٹرو پانی پشتیمیوں 14 جون شام 7 بجے میٹرو اسٹیشن پانی پشتیمیوں اسٹیشن سے نیشنل اسمبلی یونان جائے گا، اور دوسرا کوپن ہیگن جرمنی، فرانس اور اس طرح مختلف ممالک میں ہوگا۔ یونان کے سارے بڑے شہروں میں اس کا احتجاج ہوگا، اور پاکستان میں بھی فیملیاں چاہ رہی ہیں کہ 14 جون کو وہ بھی کہیں اکٹھے ہو کے کم از کم ایک دوسرے کی دلجوئی کا سبب بن سکے۔ یہ معاملات ہیں، اور انشاءاللہ اللہ نے چاہا تو اس پر ہم ضرور ان فیملیوں، ان کنبوں، قبیلوں کا حق لینے کا جو آوازہ ہے اس کو بلند رکھیں گے انشاءاللہ۔ ٹھیک ہے، اس طرح میرے بچوں یہ جان لیں کہ روزانہ کی بنیاد پر سوموار سے لے کر جمعرات تک 2 سے لے کر تقریباً 6:30 7 بجے تک میں آفس میں ہوتا ہوں، اور ہفتہ کو 3:30 سے 6:30 آپ 4 سے 7 کر لیں، اور اتوار کو بھی تقریباً 3 سے لے کر 7 بجے تک آفس میں، آج 4 بجے سے لے کر 7 بجے تک ہوگا۔ تو اس طرح زیادہ برتر اور بہتر ہے کہ آپ اپنی فائلز جو ہیں وہ لے کے آیا کریں۔ مشورہ ہے میرے بچوں، آپ کے لیے کام کرتا ہوں، مجھے آپ سے 1 سینٹ 1 پائی نہ طلب ہے، نہ درکار ہے، اور نہ ہی مجھے چاہیے، ٹھیک ہے؟ اس کے باوجود آپ اپنے معاملے میں سوچ بچار میں پڑ جائیں، سستی میں پڑ جائیں تو وہ مناسب نہیں۔ روزگار اور جابز کے حوالے سے مختلف کمپنیوں کی جابز موجود ہیں، اور جو نوجوان چاہے کہ اس کو جاب چینج کرنی ہے یا مالک کا لیٹر چاہیے، پہلے کچھ مارکیٹس وغیرہ کو جو ہم نے کچھ افراد بھیجے تھے، ان میں سے کچھ کا لیٹ ہونے کی وجہ سے نئی 1-2 کمپنیاں میں نے دریافت کی ہیں، تاکہ 2 سے 3 ہفتے کے اندر جاب لیٹر بھی ملے، جاب بھی ملے، اور بہترین طریقے سے، باعزت طریقے سے آپ کے جائز درست پیپر جمع بھی ہو سکیں، اور آپ کو روزگار بھی اچھا مل سکے۔ بڑی مہربانی، بہت زیادہ شکریہ۔ آپ تک کے لیے اتنا ہی ہے، اور آپ نے مکمل درست حقوق کے لیے یہ جان لیں کہ جب تک سارے پیپر سامنے نہ ہوں مشورہ ادھورا رہتا ہے۔ اللہ کی امان میں اللہ کے رکھیں۔ فی امان اللہ۔ السلام علیکم۔